जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टोरी कल आपस की लड़ाई, जब कमीशन खोरों को जो इमरान साहब ने व्हाइट कॉलर गुंडा बरादरी इकट्ठी की है, जो फ्रंट मैन इकट्ठे किए हैं, जब उनको कमीशन नहीं मिला तो उस लड़ाई में वो बात सामने आई जो पाकिस्तान की आवाम को पता चलनी बहुत जरूरी है। एक स्टोरी कावे मौसवी साहब लीक करते हैं और बताते हैं अपने पहले इंटरव्यू में कि मुझे पाकिस्तान से चंद लोग मिले जिन्होंने मुझसे ब्रॉडशीट के मामले में कमीशन मांगा। और फिर वो बताते हैं इंटरव्यू में कि डेविड रोज ने शहजाद अकबर साहब की मीटिंग कराई है कावे मौसवी साहब से, और डेविड रोज साहब ने अपनी मॉर्गेज क्लियर कराने और 2.5 लाख पाउंड की कमीशन मांगी है। अब डेविड रोज साहब क्या कर रहे हैं, मैं पहले आपको डेविड रोज साहब का बताती हूं और वो क्या कर रहे हैं और किसके लिए कर रहे हैं। डेविड रोज अदालती फैसला ब्रॉडशीट का आने के बाद शहजाद अकबर के बिहाफ पर और शहजाद अकबर साहब के कहने पर मीटिंग करवा रहे हैं कावे मौसवी साहब की और एहतसाब कमीशन के जो SAPM हैं, ARU जो रिकवरी यूनिट के एसेट रिकवरी यूनिट के हेड हैं, और SAPM है और SAPM है और SAPM है, मतलब इतनी चीजों के SAPM हैं। उनकी मीटिंग हुकूमत पाकिस्तान सिलेक्टेड है, लेकिन वजीर आजम पाकिस्तान के मुशीरे खास, जो मुशीरे एहतसाब नहीं बल्कि अब पता चला है कि मुशीरे कमीशन है, उनकी मीटिंग कराते हैं अक्टूबर 2019 में कावे मौसवी के साथ। इमरान साहब के फ्रंटमैन शहजाद अकबर, व्हाइट कॉलर गुंडा शहजाद अकबर और शहजाद अकबर के फ्रंटमैन डेविड रोज। पहले तो सवाल यह पैदा होता है कि अदालती फैसले के बाद क्या हुकूमत पाकिस्तान ने शहजाद अकबर को इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए, निगोसिएशन के लिए, पैसे कम कराने के लिए अपॉइंट किया? क्या किसी काबीना के इजलास में ये अप्रूवल दी गई? क्या सरकारी तौर पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से शहजाद अकबर को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई कि वो कावे मौसवी से खुफिया तौर पर मिलें और उनसे पैसे कम कराने की बात करें? नहीं, ये इमरान साहब के हुक्म पर उनके फ्रंटमैन शहजाद अकबर को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि वो जाकर कावे मौसवी से मिलें और इसमें कमीशन की बात करें। और कमीशन किससे? कौमी खजाने से। कमीशन किससे? जैसे मैंने पहले कहा कि जहां देखते हैं पैसे की आवाज आती है, वहीं रालें टपकना शुरू कर देती हैं और वहीं बंदे को अपॉइंट कर देते हैं। तो जब इमरान साहब को ये ब्रॉडशीट की आवाज आई, और पहली बात कि ये नैब के पैसे हैं, ये नैब का केस है, नैब वर्सेस ब्रॉडशीट है, चेयरमैन नैब लापता है और चेयरमैन नैब कौन बना हुआ है? फ्रंटमैन इमरान खान का शहजाद अकबर। और शहजाद अकबर साहब को क्या काबीना ने, हुकूमत पाकिस्तान ने ये जिम्मेदारी दी थी कि वो जाकर कावे मौसवी को मिले? और डेविड रोज की क्या हैसियत है? क्या डेविड रोज को टाउट रखा हुआ था? डेविड रोज किस हैसियत में ये मीटिंग अरेंज करा रहे थे? और उस मीटिंग में क्या क्या बात हुई शहजाद अकबर की अक्टूबर 2019 में कावे मौसवी के साथ? और जिसको फ्रंटमैन रखा हुआ है, जिसको टाउट रखा हुआ है, कावे मौसवी के मुताबिक वो 2.5 लाख पाउंड कमीशन मांग रहा था। उसके बाद उनके ताबे, उन शहजाद अकबर नैब न्याजी गठजोड़ के ताबे हैं चेयरमैन नैब साहब, उनके आगे डेविड रोज को रख लिया अपना टाउट बनाकर। ना हुकूमत ने इनको जिम्मेदारी दी, खुफिया मीटिंग की कावे मौसवी से, डेविड रोज को टाउट बनाकर उसके साथ खुफिया मीटिंग करवाई, वहां कमीशन को निगोशिएट किया। और वो जनरल मलिक कौन है? ये सामने आना चाहिए नाम। जो क्या ये शहजाद अकबर साहब का जाती लेन देन का मसला था? क्या ये शहजाद अकबर साहब का जाती लेन देन था कि वहां कावे मौसवी के साथ आप मीटिंग्स कर रहे हैं खुफिया? और क्या आप हुकूमत पाकिस्तान की इजाजत के बगैर इमरान साहब के कहने पर आपने अपना टाउट इस्तेमाल किया, और जब टाउट को कमीशन नहीं मिली तो कुली खुल गई
اور لڑائی شروع ہو گئی اور کاوے موسوی نے بھانڈا پھوڑ دیا کہ مجھ سے 2.5 لاکھ پاؤنڈ کمیشن مانگا اور اپنی مورگیج سیٹلمنٹ کی. اور اس کے بعد یہ بھی کہا گیا, یہ فارمولیز بھی بتائے گئے کہ فیوچر میں آپ کیسے ہم اور آپ آپس میں کام کر سکتے ہیں. تو بات مختصر یہ ہے کہ وائٹ کالر غنڈا صاحب کو جب سمجھ نہیں آئی تو کل اعتراف جرم کر لیا. کل یہ کہا ہاں میں ملا تھا, ڈیوڈ روز نے میٹنگ کرائی تھی اور میں کاوے موسوی سے ملا تھا, میرے لائر نے کہا تھا. آپ کا لائر کون ہے؟ جب فیصلہ براڈ شیٹ اور نیب کا ہے تو آپ کا لائر کون ہے؟ آپ کا لائر کی جو ایڈوائز ہے وہ آپ نے حکومت پاکستان کے کہنے پر ایکسرسائز کی نہیں. آپ نے کاوے موسوی سے عمران صاحب کا ٹاؤٹ اور فرنٹ مین ہونے کی حیثیت سے کمیشن مانگا. ڈیوڈ روز, وہی ڈیوڈ روز جس کو استعمال کر کے شہباز شریف کے خلاف سٹوری پلانٹ کرائی. اور کیوں کرائی؟ یہ میں نے پہلے بھی آپ کو تصویر دکھائی تھی. یہ ہے وہ تصویر, اور یہ اس کی میں آپ کو حقیقت تصویر کی اینڈ میں بتاؤں گی, لیکن اس میں پتا چلتا ہے کہ اس میں وہ سٹوری بھی پلانٹ کی گئی. یہ ہے وہ گٹھ جوڑ جس سے براڈ شیٹ کا کمیشن مانگا گیا. ڈیوڈ روز کی حیثیت کیا تھی کہ ڈیوڈ روز کو استعمال کر کے حکومت پاکستان کی لائبلٹی نیگوشیٹ کی گئی. وہ اس لیے کی گئی کیونکہ عمران صاحب کے بہاف پر فرنٹ مین, جس کا میں نے ذکر کیا, گلی محلے کا بدماش, کمیشن جو خور ہے, جو کمیشن کا مشیر ہے, اس کو استعمال کیا گیا یہ کمیشن کھانے کے لیے. اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ کماؤ پوت رکھے ہوئے, وزیر نہیں رکھے ہوئے, جو کبھی آٹا چینی بجلی گیس دوائی چوری, کمیشن کھاؤ اور پیسے دو. اور اس کے بعد جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 2 چیف جسٹس آف سپریم کورٹ نے بھی ان موصوف کے بارے میں کوئی گفتگو کی تھی, اور اس میں یہ کہا تھا ڈائسینٹنگ نوٹ میں کہ جو ARU ایسٹ ریکوری یونٹ کا ہیڈ ہے اس کے خلاف کرمنل پروسیڈنگز ہونی چاہیے. انہوں نے یہ کہا تھا کہ جو لیگل ایکسپرٹ بنے پھرتے ہیں ان کے خلاف ڈسپلنری ایکشن ہونا چاہیے کہ کس نے ان کو اپوائنٹ کیا, ان کے ٹرمز آف ریفرنس کیا ہیں, اور کرمنل پروسیڈنگ ہونی چاہیے ان کے خلاف. اور اس کے بعد ایک اور فیصلے میں یہ لکھا گیا کہ ان جو وائٹ کالر غنڈا گردی ہے شہزاد اکبر صاحب کی شکل میں, ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا ہے PIA, FBR, LNG, الیکٹریسٹی, آٹا چینی دوائی, جتنی تحقیقات ہیں ان کے تمام اداروں کو تابع کر دیا ہے اور ایڈوائزر بنا دیا ہے انٹیریئر کا. شہزاد اکبر صاحب کی شکل میں ان کو اپوائنٹ کر دیا گیا ہے PIA, FBR, LNG, الیکٹریسٹی, آٹا چینی دوائی, جتنی تحقیقات ہیں ان کے تمام اداروں کو تابع کر دیا ہے اور ایڈوائزر بنا دیا ہے انٹیریئر کا. 2.5 سال میں جس شخص کا تعلق کوئی نہیں PTI سے, 2.5 سال میں جس شخص کو جانتا کوئی نہیں تھا, مشرف کے دور میں بھی کمیشن کھاتا تھا اور آپ نے اپنا ٹاؤٹ رکھا کمیشن کھانے کے لیے, اس کو نوازا گیا. اتنا وہ اس لیے نوازا گیا کیونکہ عمران خان کے بہاف پر کمیشن کون کھاتا, عمران خان کے بہاف پر ٹاؤٹ کون بنتا, عمران خان کے بہاف پر براڈ شیٹ سے نیگوشیٹ کون کرتا, عمران خان کے بہاف پر آٹا چینی بجلی گیس دوائی میں کمیشن کون کہلاتا. تو اس قسم کے ٹاؤٹ رکھ کر, اس قسم کے وزیر رکھ کر یہ تمام کمیشن خوری قومی خزانے میں عمران صاحب کے بہاف پر کی گئی. اس کے بعد بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے جو کل آپ کو یاد ہوگا مریم نواز شریف صاحبہ نے کہی, اس حکومت کے لیے یہ جو ٹاؤٹس ہیں کمیشن خور ہیں, یہ حکومت نہیں ہے, یہ صرف کمیشن کھانے کے لیے کھاؤ پوت رکھے ہوئے عمران خان صاحب نے. اور اس کے لیے جو ایک بات کل آپ کو سب کو یاد ہوگا, میں صرف پاکستان کی عوام کو بتانا چاہتی ہوں, جنی انی پہندیے پائی جاؤ, جنی انی پہندیے پائی جاؤ,
وچوں وچوں کھائی جاؤ اتوں رولا پائی جاؤ